अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और आज करबला के एक नए दर्स का, एक नए टॉपिक का आगाज। करबला से हमें क्या सीखने को मिलता है, करबला क्या दर्स देती है। तीसरी वीडियो और इसका मौजू है कि करबला से हमें इस देखने को मिलता है कि करबला तकदीरों को बदला करती है। किस तरह कि करबला की सरजमीन पर करबला की खाके करबला थी, लेकिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदम खाके करबला पर पड़े तो वो खाके करबला से खाके शिफा बन गई और ऐसी अजीम खाक बन गई कि परवरदिगार आलम ने खुद कहा, रिवायत मासूमीन मौजूद हैं कि जब कयामत में करबला की सरजमीन को, इस टुकड़े को परवरदिगार आलम सही और सालिम उठाकर जन्नत से जोड़ देगा। इतनी अजीम खाके शिफा, इतनी अजीम ये सरजमीन के जहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदम पड़ जाएं, वो सरजमीन कोई आम सरजमीन नहीं है कि ये खाके शिफा इतनी मुतबर्रिक है, इतनी मुतबर्रिक है कि जो हर किसी को फायदा दे रही है। जो किसी से मुंसलिक हो जाए, किसी से मंसूब हो जाए तो उसको आम से खास कर देती है, उसकी तकदीर बदल देती है। छोटी सी रिवायत मासूमीन से कि एक मर्तबा एक शख्स जो बहुत गुनहगार था, जो फासिक था, फाजिर था, जवारी था, शराबी था, एक मर्तबा बसरा में रहता था और इंतकाल करीब था। जब बहुत ज्यादा बीमारी आई, जब मालूम हो गया कि नहीं अब मरने वाला है, तो उसने वसीयत की, बहुत मालदार था, इसने वसीयत की कि मुझे नजफ में दफन करना। बसरा में रहता था और इसने वसीयत की कि मुझे नजफ में दफन करना। जानता था कि बहुत गुनहगार है, लेकिन आखिरी वक्त में भी अपने गुनाहों पर नादिम नहीं था। कहता है मुझे नजफ की सरजमीन पर दफन कर देना, क्योंकि वो मौला की सरजमीन है, मौलाए कायनात की सरजमीन है। हो सकता है कि मेरी बख्शिश हो जाए, क्योंकि वो सरजमीन मौलाए कायनात से मंसूब है। एक मर्तबा ये मर गया, जैसे इसने वसीयत की थी, गुस्लो कफन दिया गया, नजफ की सरजमीन की तरफ इसको लेके जाया गया। बसरा से नजफ की जानिब रवाना हुआ। एक मर्तबा मौलाए कायनात खुदामों के ख्वाब में आए और उनको अपनी जियारत करवाई और उनको बताया कि इस तरह से एक जनाजा आ रहा है, बहुत गुनहगार है कि बारिश के कतरों के बराबर उसके गुनाह हैं, वो नजफ में दफन होने के लिए आ रहा है, खबरदार उसको नजफ में दाखिल न होने देना। मना कर दिया। लेकिन हुआ कुछ यूं कि इसके बाद खुदाम पहरा देने खड़े हो गए कि जनाजा आएगा तो उसको आने नहीं देंगे, उसको दफन नहीं होने देंगे नजफ की सरजमीन पर। मगर जनाजा वहां नहीं आया। क्यों? क्योंकि जनाजा जो लेकर चले थे वो रास्ता भटक गए और रास्ता ऐसे भटके कि करबला की सरजमीन पर पहुंच गए। और करबला की सरजमीन पर उस वक्त आंधी थी, तेज हवाओं का सिलसिला जारी था। ऐसा सिलसिला एक मर्तबा उन लोगों ने ये इरादा किया कि एक रात यहाँ गुजारते हैं और उसके बाद फिर दूसरे दिन नजफ के लिए रवाना होंगे, क्योंकि वसीयत थी कि नजफ में दफन होना है। रात गुजारी गई, रात तेज हवा चल रही थी, खाके शिफा करबला की सरजमीन की खाक उड़ उड़ कर जनाजे पर आ रही थी। एक मर्तबा दूसरे दिन जब वो जनाजा वहां से चला तो मौलाए कायनात खुदामों के ख्वाब में दोबारा आया और आकर कहा कि वो जो जनाजा मैंने मना किया था, नजफ में दफन होने के लिए आ रहा था और मैंने मना किया था कि इसको दाखिल न होने देना, वो जनाजा अब दोबारा आ रहा है और खबरदार उसको मना ना करना, बल्कि इज्जत और एहतराम के साथ लाना और उसको दफन कर देना। ख्वाब में ही खुदाम सवाल करता है मौलाए कायनात से कि मौला कल तो आपने मना किया था कि वो गुनहगार है, उसको आने न देना। मौला कहते हैं सुनो, कल मैंने मना किया था, वो गुनहगार था, लेकिन वो जनाजा भटककर करबला की सरजमीन पर पहुंच गया था और वो सरजमीन मेरे हुसैन इब्ने अली से मंसूब है और वो खाक खाके शिफा है। उस खाक में मेरे हुसैन इब्ने अली का खून मिला हुआ है और जब वो खाक उड़ उड़ कर जनाजे पर आई
تو پروردگار عالم نے اس خاک کی برکت سے اس جنازے کو معاف کر دیا، اس شخص کو معاف کر دیا، اس کی خطاؤں کو، اس کے گناہوں کو بخش دیا. اور جب خدا نے بخش دیا تو پھر میں اسے نجف میں دفن کروانے کے لیے آمادہ ہوں. تو یہ ہے تقدیروں کو بدلنا، کہ خاک شفا کس طرح سے تقدیروں کو بدلا کرتی ہے. یہ خاک شفا کوئی عام خاک شفا نہیں ہے، اور صرف مردوں کے لیے نہیں بلکہ زندوں کے لیے بھی. ایک چھوٹی سی روایت کہ آیت اللہ برجودے شیعوں کے ایک بہت بڑے عالم دین، بہت بڑے مرجع، وہ اپنا واقعہ خود بیان کرتے ہیں کہ مطالعہ بہت زیادہ کرتے تھے وہ، جس کی وجہ سے ان کی بینائی کچھ کمزور ہو گئی تھی. لیکن عرب میں ایک دستور ہے کہ جب عاشور آتا ہے تو مٹی کو، خاک کو وہ مل کر سینے پر، بالوں پر، سر پر اس طرح سے ملتے ہیں کہ وہ سوگ کا عالم طاری ہوتا ہے. وہ ان کی ایک روایت ہے. تو وہ خود اپنی روایت اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ سب دیکھا تو انہوں نے خاک شفا کو اٹھایا، اور خاک شفا کو اٹھانے کے بعد انہوں نے اپنی آنکھوں میں سرمے کے طور پر اس خاک شفا کو لگا لیا. وہ خود کہتے ہیں کہ اس خاک سے مجھے اتنا فائدہ ہوا کہ میں جب تک میں زندہ رہا مجھے چشمہ لگانے کی ضرورت نہیں پڑی، مجھے کسی دوا کی ضرورت نہیں پڑی کہ میں اپنی آنکھوں کا علاج کر سکوں. مطلب وہ خاک شفا اتنی متبرک تھی کہ ان کی آنکھوں کی بینائی واپس آ گئی. اور اگر ہم اپنی دنیاوی بات کریں تو ویسے تو نہیں، خاک مٹی کھانا حرام ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی بہت ہی آخری سٹیج پہ ہو، کوئی بہت ہی بڑی بیماری میں مبتلا ہو کہ جس کا علاج ڈاکٹر نے منع کر دیا ہو، کہ جس کا علاج ہی ممکن نہ ہو، تو اس کے لیے خاک شفا ذرا سی چٹائی جاتی ہے اور اس سے بڑے بڑے معجزے ہوتے دیکھے. تو یہ ہے کربلا. یہ کربلا ہمیں درس دیتی ہے کہ کربلا کی سرزمین پر اس خاک شفا سے تقدیریں بدلا کرتی ہیں. یہ سب سیکھنے والی باتیں ہیں، یہ سب غور و فکر کی باتیں ہیں کہ اس پہ سوچا جائے، بیٹھا جائے، اس پر لیکچرز ہوں، کیونکہ یہ تمام چیزیں انسان کا نفس پاک کرتی ہیں. یہ تمام چیزیں انسان کے کردار کو نکھارتی ہیں، اور یہ وہ گفتگو ہے کہ جس سے جنت بڑی آسانی سے ملتی ہے. جبھی تو بہلول جنت کے گھر بنا کر بیچتا تھا، اور جبھی تو زبیدہ جیسی عورت نے اس سے جنت کا گھر خریدا تھا، کیونکہ وہ صحیح خریدار تھی. تو ہمیں صحیح خریدار بننا ہے. آج کے اس پرآشوب دور میں ہمیں ایسا بننا ہے کہ ہم دور سے دیکھ کر پہچان سکیں کہ ہاں ہمیں اس منزل پر جانا ہے اور ہمیں اس منزل کا تعین نہیں کرنا ہے. تو یہ تھی آج کی تیسری ویڈیو، کربلا سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے اور کربلا ہمیں کیا سکھاتی ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ کسی موضوع کے ساتھ اور نیکسٹ کسی درس کے ساتھ کہ کربلا ہمیں کیا سکھاتی ہے، آپ سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ. اور جب تک کے لیے بس اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ اس ویڈیو سے آپ کا بھلا ہو، کسی اور کا بھلا ہو، میرا بھلا ہو، اور سننے دیکھنے والے کا بھلا ہو، اور اسے مقصد حسین ابن علی سمجھ میں آئے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات کرتے ہیں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.